बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस मर्ज़ पे बात करेंगे वो हराम खोरी का मर्ज़ है। हराम खोरी का मतलब यह है कि हम नाजायज़ तरीके से अपनी कमाई हासिल करते हों और उनको कंज्यूम करते हों बग़ैर इस एहतियात के कि ये हमारे लिए खानी जायज़ है कि नहीं। हराम दो पहलू हैं इस्लाम के अंदर। एक पहलू यह है कि कुछ चीज़ें अपनी ज़ात में हराम कर दी गई हैं, जैसे सूअर का गोश्त है, ये हराम कर दिया गया, या शराब है, या खून पीना हराम कर दिया गया। ये चीज़ें अपनी ज़ात में हराम है। अब बिलअमूम मुसलमान इसमें इन्हिराफ नहीं करते, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हराम की गई जिनका कमाने का ज़रिया वो अपनी ज़ात में तो हलाल हैं, लेकिन कमाने का ज़रिया उनको हराम बना देता है। जैसे चोरी है, जैसे धोखा देना है, जैसे सूद खाना है। ये चीज़ें जो हैं ये वो पैसा अपनी ज़ात में तो हलाल है, लेकिन जिस ज़रिए से आया है वो ज़रिया जायज़ नहीं है। इसको भी हमारे दीन में हराम कहा जाता है कि मैं आपके पैसे आपकी मर्ज़ी के बग़ैर चोरी करके या धोखा देकर आपको, या किस तरह से बटोर कर, या आपको ऐसा सौदा करके जिसमें आपको नुकसान दे रहा हूँ, मैं अगर कोई कमाई करता हूँ, रिश्वत लेता हूँ, तो इस कमाई को हराम समझा जाता है। हमारे मुल्क में इसका इम्तियाज़ बिल्कुल अब ख़त्म हो चुका हुआ है। बहुत सारे लोग बग़ैर किसी खौफ ख़तर के, बग़ैर किसी एहसास के कि वो कोई नाजायज़ काम कर रहे हैं, इस ज़रिए कमाई से हासिल होने वाले तमाम रिज़्क़ को खा रहे होते हैं और खुशी खुशी इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये दीन ने सिर्फ़ इसलिए हराम नहीं की हैं कि ये नापाक हो जाती हैं या इनमें अल्लाह ताला ने गुनाह रखा है, बल्कि इसलिए भी कि ये मुआशरे को बर्बाद कर देती हैं। तो ये ना सिर्फ़ ये कि गुनाह की बात है, बल्कि किसी सोसाइटी के लिए, किसी मुआशरे के लिए मोहलक अमल है कि हमारी कमाई ऐसे तरीक़ों से आने लग जाए जिसमें दूसरों का नुकसान हो रहा है, दूसरों को धोखा दिया जा रहा है, दूसरों के साथ मामला ख़राबी की तरफ जा रहा है। तो मुआशरे में जब रिश्वत का बाज़ार गर्म होता है, जब सूद का बाज़ार गर्म होता है, या धोखेधड़ी, कम तोलना, इस तरह करना, तो खुदा की तरफ से मुआशरे पर एक अज़ाब सा नाज़िल होता है। उसमें से बरकतें ख़त्म हो जाती हैं, मईशत का निज़ाम कोलैप्स होने लगता है और आहिस्ता आहिस्ता उसमें तरक्की की बजाय ज़वाल का साथ समा पैदा हो जाता है। तो गुनाह अपनी जगह पे है और मुआशरती ज़िंदगी में मुआश का तबाह होना ये दुनिया में उसका समरा होता है। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि हम तमाम मुसलमान इस चीज़ से बचें कि हमारी कमाई में एक रुपया भी हराम का ना हो। हमारे बचपन में ये बहुत अहमियत बात होती थी कि फ़लाँ के घर में हराम कमाई आती है, लोग उसके घर जाना पसंद नहीं करते थे, लेकिन अब ये इम्तियाज़ भी मिट चुका है। उसका ये फ़ायदा होता था कि लोगों पर दबाव होता था, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि हराम कमा रहे हों या हलाल कमा रहे हों, जिसके पास पैसा है उसकी इज़्ज़त है, उसका एहतराम है, ख़्वाह उसने वो कहाँ से भी हासिल किया हो। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि हमारे कमाई के तमाम ज़राए दयानतदारी और सच्चाई पर कायम हो, और हम में से कोई भी आदमी इस मामले में कोताही ना करे कि हम कुछ चीज़ें ऐसी कमा रहे हों जो नाजायज़ ज़राए से आई हों। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने मुल्क की खातिर, अपने वतन की खातिर, अपनी कौम की खातिर ये चीज़ अपने ऊपर हावी करें कि सिर्फ़ आखिरत में मसला नहीं है, दुनिया में भी एक मसला है। और ये सच्ची बात है कि जो कौमें दयानतदारी पे चलती हैं उनको दुनिया में जो तरक्की मिलती है उसके नतीजे में हम ज़्यादा कमाने वाले बन सकते हैं जो रिश्वत के ज़रिए से हम कमा रहे होते हैं, जो झूठ और बेईमानी के रास्ते इख्तियार करके हम कमा रहे होते हैं, चोरी चकारी करके कमा रहे होते हैं, उससे ज़्यादा कमाने के क्योंकि पूरी की पूरी मईशत तरक्की करती है जिसके नतीजे में सबको फैज़ान हासिल होता है। लेकिन इस मैदान में जब हम उतर रहे होते हैं तो चोरी चकारी करने वाले दूसरों को भी नुकसान का बायस हो रहे होते हैं और अपने लिए भी, कि वो अपने हरामखोरी के ज़रिए से कल क़यामत वाले दिन अपने अमाल नामे में बहुत कुछ लिखवा रहे होते हैं। ये हमेशा याद रखिए कि दौर जदीद में हमारा जो ज़माना है, ख़ास तौर से पिछले 10-1 साल से यहाँ पे इल्हाद का भी बाज़ार गर्म है। तो उस वजह से बाज़ लोगों के दिल में यह ख्याल होता है कि पता नहीं खुदा है भी कि नहीं, तो जहाँ जो मार धाड़ करनी है वो कर लेते हैं। इस तरह से नहीं सोचना चाहिए। सोचना इस तरह से चाहिए कि अगर खुदा हुआ तो मुझे सेफेस्ट रास्ता कौन सा है, कि अगर खुदा हुआ तो, अगर खुदा ना हुआ तो।
دونوں صورتوں میں کس میں نجات پا سکتا ہوں، اس راستے کو اختیار کرنا چاہیے۔ اگر خدا نہ ہوا تو وہ آدمی جس نے نیکی کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ کمایا ہے، اس کو کوئی نقصان نہیں ہوگا کیونکہ وہ زندگی گزار کے چلا گیا۔ لیکن جس نے مار دھاڑ کی، چوری چکاری کی، دھوکہ دہی دی، اس نے جب خدا کا سامنا ہوا تو وہ مارا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اس خیال سے، اگر خدا کو ماننے والے تو بڑی اچھی بات ہے، ان کو تو رک جانا چاہیے، وہ ان کو ایسا کام نہیں کرنا چاہیے۔ دیکھیے دیانتداری کاروبار میں، معیشت میں، یہ خدا کی طرف سے اگر ہم کام کرنا شروع کر دیں دیانتداری سے، مثال کے طور پر اگر سڑکیں بنانے والے صحیح مٹیریل لگائیں، صحیح محنت سے سڑک بنائیں، جیسی بننی چاہیے ویسی بنائیں، جتنے کا ٹھیکہ لیا ہے اسی میں بنائیں، تو اس سے کیا ہوگا کہ ہمارے اخراجات کم ہوں گے، خزانے پر بوجھ کم پڑے گا۔ اسی طرح میں نے دفتر میں بیٹھ کے جو کام کرنے ہیں وہ میں کر دوں سارے، کیونکہ میں اس کی تنخواہ لیتا ہوں، میری کمائی حرام ہو جائے گی اگر میں کام نہیں کروں گا تو ادارے چلنے لگ جائیں گے۔ اسی طرح اگر مجھے دھوکہ نہ ہو، مثال کے طور پر میں نے ایک چیز محنت کر کے بنائی ہے اور میرے کاپی رائٹس اس میں محفوظ ہیں، دوسروں نے اس کو چرایا نہیں ہے، تو میرے لیے اور تمام دنیا کے ان لوگوں کے لیے، تمام لوگوں کے لیے جو کوئی چیز بنا کر بیچنا چاہتے ہیں، کوئی ایجاد کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے حوصلہ پیدا ہوگا۔ جو لوگ ایمان والے ہیں ان کو تو یہ معاملہ کرنا ہی چاہیے کہ وہ خدا کے خوفی کی وجہ سے، آخرت میں جواب دہی کی وجہ سے ان چیزوں سے بچ کے رہیں، اور جو لوگ الحاد کا شکار ہو گئے ہیں وہ کم از کم اس امکان کو مان کر چلیں کہ اگر خدا کا سامنا ہو گیا تو کیا کریں گے۔ تو ان چیزوں میں ہمیں پوری جد و جہد کے ساتھ اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ تو جیسے میں نے عرض کیا کہ اس کا گناہ ہوتا ہے، گناہ کا سزا کل قیامت والے دن ملے گی، اور دوسرا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ معاشرہ بھی معاشی طور پر عدم استحکام کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو یہ چھوٹی بیماری نہیں ہے، قوم شعیب کا یہی مسئلہ تھا، اور قوم شعیب کے اس مسئلے کی وجہ سے ان کے اوپر عذاب کا ان کو سامنا کرنا پڑا، اس لیے کہ اس مرض کی وجہ سے انہوں نے حضرت شعیب کو ماننے سے بھی انکار کر دیا۔ یہ یاد رکھیے کہ جتنے بھی ہمارے امراض ہوتے ہیں ان کے کچھ بہن بھائی بھی ہوتے ہیں اور انڈے بچے بھی ہوتے ہیں۔ تو ایک بیماری اگر مجھے لاحق ہے اخلاقی، تو لازمی طور پر اس کا دوسرا پہلو بھی میرے وجود میں آ جائے گا، جو اس سے پیدا ہونے والے بیماریاں ہیں، جو اس سے پیدا ہونے والے امراض ہیں۔ اس لیے یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کوئی ایک مرض کو پیدا نہ ہونے دیں جس کے نتیجے میں دوسرے امراض وجود میں آ جائیں۔ تو معاشی جو ہماری ناجائز جدوجہد ہوتی ہے، یہ ہمارے اندر کئی بیماریاں پیدا کر دیتی ہیں، جس میں ہماری اخلاقی حساسیت کمزور پڑ جاتی ہے، ہم حرص اور لالچ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس کے نتیجے میں ہمارے اندر تبذیر کا بیماری پیدا ہوتی ہے، اللہ تلے اڑانا، فضول خرچی کرنا، ناجائز کاموں میں پیسہ لگانا، فحاشی اور عریانی پہ پیسہ لگانا، یہ اس طرح کے بہت سارے امراض پیدا ہو جاتے ہیں۔ یہ امراض پھر ہمارے لیے کئی پہلوؤں سے ہمارے اعمال نامے میں مسائل پیدا کر دیں گے، اس کے اندر گناہوں کی ایک لمبی تعداد ہو جائے گی، جو کل قیامت والے دن ہمارے لیے بہت ہی شرمندگی کا باعث بھی ہوگا اور سزا کا باعث بھی ہوگا۔ تو اس لیے ناجائز ذرائع سے کمائی کے تمام راستوں کو اپنے لیے مسدود کر دینا چاہیے، تاکہ ہم کل قیامت والے دن خدا کے سامنے بھی سرخرو ہوں اور دنیا میں بھی اپنی قوم، اپنے معاشرے کی بھلائی کا باعث بنیں، اور خود اپنے لیے بھی بھلائی کا باعث بنے کہ ہمارے اندر مزید بیماریاں پیدا نہ ہوں جو اس بیماری کی نتیجے میں لاحق ہو جاتی ہیں۔ جس طرح جسمانی بیماریاں ہوتی ہیں کہ ایک کمزوری آپ کو لگے گی تو دوسری بیماریاں آپ کے اوپر حملہ کر دیں گی، تو معاشی بیماری، حرام کمانے کا جو بھی ہم نے چیز ابھی بات کی ہے، اس کے نتیجے میں ہمارے اوپر بہت سارے امراض حملہ آور ہو جاتے ہیں، اور یہ سارے کے سارے ہماری شخصیت کو، ہماری اخلاق کو ڈیمیج کرتے ہیں۔ تو اس درخواست کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ ہمیں ان چیزوں کے اوپر دھیان دینا چاہیے اور اپنے آپ کو حرام ذرائع سے کمائی کے جتنے بھی راستے ہیں ان سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔